बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक अच्छी और बड़ी अपडेट है JF-17 थंडर के हवाले से। अर्जेंटीना की गवर्नमेंट की तरफ से खबर आई है कि उन्होंने अपने लॉ मेकर्स को बताया कि अर्जेंटीना अगले साल के बजट के अंदर $684 मिलियन जो है वो एलोकेट करेगा एक नए फाइटर जेट को परचेस करने के लिए। जब आपकी गवर्नमेंट कोई पैसे एलोकेट कर देती है ना किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, तो फिर आप समझें कि वो जो डील है ऑलमोस्ट डन होने जा रही है। मुझे याद है जब नाइजीरिया ने JF-17 थंडर परचेज करने थे तो एक साल पहले उन्होंने अपने नेक्स्ट ईयर के डिफेंस बजट के अंदर 3 फाइटर जेट्स को परचेज करने का जो बजट था वो एलोकेट कर दिया था। पैसे उन्होंने एलोकेट एक साल पहले ही कर दिए थे, क्योंकि बजट में एलोकेशन होना बड़ा जरूरी होता है। ये जो फाइटर जेट्स की डील होती है, ये कोई भी बड़ी डील होती है, इनके लिए पैसे चाहिए होते हैं, और जब तक आप बजट के अंदर कोई पैसे मुख्तस नहीं करते तब तक आप उस डील को बिल्कुल फाइनल नहीं कर सकते। अब जबकि अर्जेंटीना की गवर्नमेंट ने $684 मिलियन, जो कि काफी बड़ा नंबर है, उनको एलोकेट कर दिया है, और अपने लॉ मेकर्स को यानी कि जो अपनी पार्लियामेंट वगैरह उनको बता दिया कि हमने ऐसा काम कर दिया है, तो ऑलमोस्ट आप समझें कि ये एक डन डील है। अब ये जो $684 मिलियन है, इनको 2 मामलात में खर्च किया जाएगा। $664 मिलियन के इब्स नए कॉम्बैट एयरक्राफ्ट खरीदे जाएंगे, और $20 मिलियन का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको डेवलप किया जाएगा। देखें, आपने जब एक नया जहाज परचेज करना होता है, और इससे ये भी बात जाहिर होती है, ये जो उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए $20 मिलियन लिए हैं, कि अर्जेंटीना एक नया जहाज परचेज करने जा रही है। क्योंकि जब आपने नया जहाज परचेज करना होता है तो उसके लिए आपको नई चीजें जो है वो रिक्वायर करती हैं। आपके पास उस तरह की टूलिंग्स वगैरह होनी चाहिए, आपके पास उस तरह की ट्रेनिंग होनी चाहिए, आपकी एयरफोर्स के पास उस जहाज को मेंटेन करने के लिए इक्विपमेंट जो है वो रिलेटिव होना चाहिए। तो ये $20 मिलियन जो है, ये उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने के लिए उन्होंने एलोकेट किया है। और ये जो $20 मिलियन की रकम है, ये काफी ज्यादा स्टडी के बाद उन्होंने की है, और मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि क्यों मैं समझता हूँ कि JF-17 थंडर जो है वो इस रेस में सबसे आगे है। बेसिकली अर्जेंटीना की गवर्नमेंट ने 4 जहाज़ों का जो है वो नाम दिया है, और ये अब उन्होंने ऑफिशियल नाम दे दिया। 4 नाम देने से पहले उन्होंने अपनी 4 या 5 आप कह लें कि रिक्वायरमेंट्स जो है वो दी हैं अपनी गवर्नमेंट को, और उनसे कहा कि जो हम जहाज परचेज करेंगे उनमें हमें बेसिकली 4 रिक्वायरमेंट्स चाहिए, और एक उन्होंने बात ऐसी बताई है कि ये हमें अवॉइड करनी है। अब 4 बातों में से सबसे पहली बात उन्होंने कही है कि हमें एक ऐसा जहाज चाहिए जिसके अंदर AESA रेडार लगाओ, एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड अरे रेडार लगाओ। और जैसा कि आपको पता है आजकल की जो नई एयर फोर्सेज हैं उनकी ये रिक्वायरमेंट है कि उनके पास एक ऐसा जहाज हो जिसमें AESA रेडार लगाओ, क्योंकि अगर उन्होंने एक जहाज को 20-30 साल आगे चलाना है तो 20-30 साल के अंदर तो टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा चेंज हो जाएगी। तो अगर आज आप एक जहाज परचेज कर रहे हैं और उसके अंदर मैकेनिकली स्कैन्ड रेडार लगाते हैं तो 20-30 साल क्या, वो तो अगले 5 साल बाद रिडंडेंट हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि जी हमें जो जहाज चाहिए उसमें हमें AESA रेडार चाहिए, ताकि हम उसको 20-25-30 साल जो है जब आगे चलाएं तो वो हमारी एयरफोर्स को अच्छे तरीके से सर्व करे। दूसरा उन्होंने कहा है कि हमें एक ऐसा जहाज चाहिए जिसके अंदर इन फ्लाइट रिफ्यूलिंग सिस्टम लगाओ, और ऐसा इन फ्लाइट रिफ्यूलिंग सिस्टम लगा हो जो कि इस वक्त अर्जेंटीनियन एयरफोर्स के जो टैंकर्स हैं उनके साथ उसकी जो है वो मुमासलत हो, यानी कि अर्जेंटीना के जो टैंकर्स हैं वो उस जहाज को रिफ्यूल कर सकें। देखें, आपको पता है कि एयर रिफ्यूलिंग जो है वो 2 तरीकों से होती है। एक बूम के जरिए से होती है जो कि अमेरिकन ज्यादातर इस्तेमाल करते हैं, F-16 के अंदर इस्तेमाल होती है, F-15 F-22 के अंदर इस्तेमाल होती है, और जो दूसरी किस्म की एयर रिफ्यूलिंग होती है उसको प्रोप एंड ड्रॉप कहा जाता है। तो अर्जेंटीना का कहना यह है कि हमें इस किस्म का जहाज चाहिए जो हमारे एयर रिफ्यूलिंग टैंकर के साथ जो है वो इंटीग्रेट हो सके, उनके साथ मुमासलत रख सके। यानी कि अगर अर्जेंटीना के पास प्रोप एंड ड्रॉप वाले एयर रिफ्यूलिंग टैंकर्स हैं तो उस किस्म का जहाज होना चाहिए जो प्रोप एंड ड्रॉप को जो है वो फैसिलिटेट कर सके, और अगर अर्जेंटीना के पास बूम वाले एयर रिफ्यूलिंग टैंकर्स हैं तो उनको फिर उस किस्म का जहाज चाहिए। तीसरी चीज उन्होंने जो डिमांड की है वो उन्होंने कहा कि हमें ऐसा जहाज चाहिए जो कि हमारी एयरफोर्स को एक टेक्टिकल डाटा लिंक फराहम करे, यानी कि जहाज के अंदर टेक्टिकल डाटा लिंक लगा हो, जिस तरह से अमेरिकन जो है वो लिंक 16 यूज करते हैं, इस तरह से कोई भी एक सिस्टम लगाओ जो हमारी एयरफोर्स के सिस्टम के साथ कंपैटिबल हो। 3 चीजें होंगी। चौथी चीज उन्होंने कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर डिफेंसिव सूट जो है वो उस जहाज के अंदर लगा होना चाहिए। हर जहाज के अंदर एक लिमिटेड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट जो है वो लगा होता है। कई जहाज जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए डेडिकेट किए जाते हैं, वो हैवियर जहाज होते हैं, लेकिन अगर आपने एक फाइटर जेट लेना है तो उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर डिफेंसिव सूट जो है वो होना चाहिए, चाहे वो लिमिटेड ही क्यों ना हो। 5वीं चीज जो उन्होंने कहा है कि इसके अंदर एक ओपन आर्किटेक्चर डिजाइन जो है वो लगा हो,
یعنی کہ ہم اس کے ساتھ کوئی بھی سسٹم جو ہے وہ اپنا انٹیگریٹ کر سکیں, سافٹ ویئر یا ہارڈ ویئر, یا کوئی بھی نیا ویپن جو ہے اس کے ساتھ انٹیگریٹ کر سکیں. اس میں ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ اگر ہم نے کوئی امریکن سسٹم لیا ہے تو اس کے ساتھ صرف ہم AMRAAM ہی انٹیگریٹ کر سکتے ہیں. اگر ہم نے کوئی چائنیز سسٹم لیا ہے تو اس کے ساتھ ہم صرف کوئی چائنیز میزائل انٹیگریٹ کر سکتے ہیں. ہم دنیا میں کسی سے بھی میزائل لے سکتے ہیں اور اس میزائل کو ہم اس ویپن سسٹم کے ساتھ انٹیگریٹ کر سکیں. ایک جو بات انہوں نے ارجنٹینا کی گورنمنٹ نے کی ہے, انہوں نے کہا کہ جی اس جہاز کے اندر کوئی بھی انگلینڈ کا بنا ہوا یا آپ کہہ لیں برٹش میڈ کوئی ڈیزائن نہ ہو. یعنی کہ جہاز جو ہے وہ برٹش نہ ہو, اس کے اندر کوئی بھی ایسا سسٹم جو ہے وہ برٹش میڈ ڈیزائن کا نہ ہو. ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ اس کے اندر کوئی برٹش سب سسٹم لگے ہوتے ہیں یا کوئی کمپوننٹ برٹش کا لگا ہوتا ہے تو اس کی خیر ہے, لیکن پورے کا پورا سسٹم جو ہے وہ برٹش میڈ کا نہ ہو. کیونکہ آپ کو پتا ہے 1982 کے اندر فاکلینڈز کی جب جنگ ہوئی تھی تو اس کے بعد سے لے کے آج تک یونائٹڈ کنگڈم اور ارجنٹینا کے جو تعلقات ہیں وہ کوئی اچھے نہیں رہے. ہاں ارجنٹینا سے پلیئرز جو ہیں وہ انگلش پریمیئر لیگ میں کھیلنے ضرور جاتے ہیں, لیکن ان کے ساتھ بھی جو سلوک ہوتا ہے وہ کوئی اتنا اچھا نہیں ہوتا. مجھے یاد ہے ارجنٹینا کی طرف سے ایک ویرون گیا تھا, مین یونائٹڈ گیا تھا, وہ بابا جی نے اس کے ساتھ کوئی اتنا اچھا سلوک نہیں کیا تھا. پھر ٹیویز گیا تھا, اس کو بھی وہ کبھی ایک کلب میں بھیجتے تھے کبھی دوسرے کلب میں بھیجتے تھے, لیکن ٹیویز نے جو ہے وہ پریمیئر لیگ میں اچھا ٹائم گزارا تھا. اینی وے ارجنٹینا نے پلان کیا تھا سیپ گرپن پرچیز کرنے کا. پھر انہوں نے ساؤتھ کوریا کا FA-50 جہاز بھی لینا چاہا تھا, لیکن اس وقت بھی انگلینڈ نے جو ہے اس کے اندر رکھنا ڈالا تھا اور ان کے جو کچھ سب سسٹمز اس کے اندر لگے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جہاز آپ ارجنٹینا کو سیل نہیں کر سکتے. تو ارجنٹینا کو اس بات کا بڑا ادراک ہے, انہوں نے کہا کہ برٹش کوئی بھی سسٹم ہے نا وہ اس جہاز میں نہیں لگا ہونا چاہیے. اور یہ چیز جو ہے نا یہ کئی جہازوں کے لیے بڑی آگے جا کے ڈیٹریمنٹل ہوگی, کیونکہ اس جہاز کی سلیکشن کے اندر یہ جو برٹش میڈ پارٹس ہیں نا وہ بہت بڑا کردار پلے کریں گے. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ان کی گورنمنٹ نے اپنی پارلیمنٹ کو یا جو بھی ان کے لا میکرز ہیں ان کو جو ڈاکومنٹ پریزنٹ کیا اس کے اندر انہوں نے 4 جہازوں کا نام دیا. سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ جی GF-17 تھنڈر ہے. دوسرے نمبر پہ انہوں نے کہا کہ F-16 ہے, امریکہ کا بنا ہوا لاکہیڈ مارٹن کا. تیسرے نمبر پہ انہوں نے تیجس کا نام لیا ہے, انڈیا کے ہندوستان ایروناٹک لمیٹڈ کا تیجس ہے. اور 5ویں نمبر پہ انہوں نے کہا کہ جی رشیا میکیون کا جو MiG-35 ہے. یہ 4 جہاز انہوں نے پیپر کے اندر لکھ کے دے دیے کہ یہ 4 جہاز جو ہیں ہمارے پسند کے ہیں اور ان کو ہم افورڈ کر سکتے ہیں. اچھا اب ایک ایک کر کے نا ہم ان جہازوں کے اوپر تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جہاز کتنے زیادہ ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہیں. تیجس کے بارے میں دیکھ لیں تو ٹھیک ہے, تیجس جو ہے وہ کاسٹ افیکٹو ہو سکتا ہے, سنگل انجن جہاز ہے, کوئی بہت بڑا نہیں ہے. ایسا ریڈار اس میں بھی لگا ہوا ہے, ایئر ریفیولنگ پروب جو ہے اس کے اندر بھی لگا ہوا ہے, ڈیٹا لنک اس کے اندر بھی ہوگا. تو ارجنٹینا کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں تیجس کے اندر ہوں گی. لیکن تیجس کے اندر جو سب سے بڑا پرابلم ہے نا وہ اس کا ریڈار ہے جو کہ برٹش اوریجن کا. اس کا جو ان فلائٹ ایئر ریفیولنگ سسٹم ہے نا وہ برٹش ڈیزائن کا ہے. پھر اس کے اندر جو سیٹ لگی ہوئی ہے وہ بھی مارٹن بیکر کی ہے. اب مارٹن بیکر کی سیٹ جو ہے وہ GF-17 تھنڈر میں بھی لگی ہوئی ہے. اس میں آپ کہہ لیں کہ جی ریڈار جو ہے اس کو بدلا جا سکتا ہے, بالکل بدلا جا سکتا ہے. لیکن جو ان فلائٹ ایئر ریفیولنگ سسٹم ہے نا تیجس کا, وہاں پہ آ کے بات تھوڑی سی کمپلیکس ہو جاتی ہے. اگر اس کو ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ جو ہے وہ چینج کرتی ہے تو جہاز کے سٹرکچر کو چینج کرنا پڑے گا. تو یہ اس کا ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے تیجس کا, جو کہ تیجس کی سلیکشن کے اندر اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. اس کے بعد ایجیکشن سیٹ کی بات کر لیں تو ایجیکشن سیٹ کے لیے ہو سکتا ہے کہ تیجس کو جو ہے وہ اپنا کیبن ڈیزائن تھوڑا سا چینج کرنا پڑے. وہ بھی ایک چیز جو ہے وہ آگے جا کے آ سکتی ہے. اگر آپ نے مارٹن بیکر کی جگہ کوئی اور سیٹ لگانی ہے تو ہو سکتا ہے کہ تیجس کا جو کیبن ڈیزائن ہے یا اس کا آپ کہہ لیں کہ جو کاکپٹ کا ڈیزائن ہے وہ تھوڑا سا چینج کرنا پڑے. اب یہ نہیں پتا لیکن ہو سکتا ہے. MiG-35 کی طرف آ جائیں تو MiG-35 جو ہے نا اس کو پرچیز کرنے کے لیے آپ کہہ لیں کہ آپ کو ساری دنیا سے اس وقت ٹکر لینی پڑے گی, خاص طور پہ ساری ویسٹرن دنیا سے ٹکر لینی پڑے گی. MiG-35 آپ کو پتا ہے کہ ایک رشین پلیٹ فارم ہے. اگر آپ نے MiG-35 کو پرچیز کرنا ہے تو آپ سے دنیا کیسے ناراض ہوگی وہ آپ کو پتہ ہی ہے. پھر MiG-35 جو ہے اس کے اندر 2 انجن لگے ہوئے ہیں, وہ اتنا زیادہ کاسٹ افیکٹو نہیں ہوگا ارجنٹینا کے لیے. تو MiG-35 کی یہ جو ایک پولیٹیکل ریزن ہے اور دوسرا اس کا 2 انجن والا جہاز ہونا, یہ اس کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ ہو سکتا ہے. F-16 کی طرف آ جائیں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے جو بیسٹ چوائس ہو سکتی ہے وہ F-16 ہو سکتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ایک پروون جہاز ہے, 4-5 ہزار اس کے ایئر فریمز جو ہے وہ دنیا میں تیار ہو چکے ہوئے ہیں. پتہ نہیں کتنی زیادہ ایئر فورسز کے اندر یہ اس وقت استعمال ہو رہا ہے, سکسیسفلی استعمال ہو رہا ہے. ایسا ریڈار بھی اس میں لگ سکتا ہے. اس کے اندر ان فلائٹ ریفیولنگ سسٹم بھی لگ سکتا ہے, بوم والا بھی لگ سکتا ہے اور پروگ اینڈ ڈروگ والا بھی لگ سکتا ہے. اس کے بعد ڈیٹا لنک سسٹم بھی اس کے اندر موجود ہے. اس کے بعد اس جہاز کے اندر الیکٹرانک وارفیئر سوٹ جو ہے وہ بھی لگ سکتا ہے. تو F-16 آپ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے زیادہ بیسٹ آپشن ہو سکتا ہے. لیکن یہاں پہ پھر پولیٹیکل ریزنز آ سکتی ہیں, کیونکہ برٹن جو ہے, انگلینڈ آپ کہہ لیں کہ وہ امریکہ کو انفلوئنس کر سکتا ہے کہ آپ ارجنٹینا کو یہ F-16 جہاز نہ دیں. دوسری چیز, امریکہ نے جب جہاز دینا نا پھر اس نے وہ اسٹام کے اوپر ہاتھوں پیروں کے انگوٹھے لگوا لینے ہیں کہ آپ یہ کام بھی نہیں کر سکتے, آپ یہ کام بھی نہیں کر سکتے, آپ یہ کام بھی نہیں کر سکتے.
इसमें आप सिर्फ एमरैम लगा सकते हैं, इसमें आप ये वाला मिसाइल नहीं लगा सकते, इसमें आप वो नहीं काम कर सकते। तो अमेरिका के प्रॉब्लम्स ही बड़े ज्यादा हैं। तो यहाँ पे आगे अर्जेंटीना को देखना पड़ेगा कि क्या वो इतनी पाबंदियां सह सकता है। एक जहाज उसने लेना है, फिर डेफिनेटली F-16 सबसे ज्यादा महंगा होगा, अमेरिकन जहाज है, सबसे ज्यादा महंगा होगा। प्लस अमेरिका की जो रिस्ट्रिक्शंस है, क्या अर्जेंटीना वो बर्दाश्त कर सकता है? नो डाउट सबसे बेस्ट ऑप्शन होगी, लेकिन उसके मसले बड़े हैं। अब चौथे नंबर पे आ जाता है GF-17 थंडर। GF-17 थंडर मेरा ख्याल है इस वक्त बेस्ट चॉइस है अर्जेंटीना के लिए। क्यों? आपने पिछले दिनों देखा कि अर्जेंटीना के जो एयरफोर्स के जो ऑफिशियल्स थे वो भी आए हुए थे पाकिस्तान, वो चाइना भी जाते रहते हैं। और GF-17 थंडर के अंदर अब ईसा रडार भी लगा हुआ है। GF-17 थंडर के अंदर इन फ्लाइट रिफ्यूलिंग प्रोब भी लगा हुआ है। GF-17 थंडर का अपना इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट भी है। फिर GF-17 थंडर का अपना डेटा लिंक सिस्टम भी है। तो GF-17 थंडर एक ऐसा जहाज है जो अर्जेंटीना की तमाम रिक्वायरमेंट्स भी पूरी करता है, और एक ऐसा जहाज है जिसके अंदर कोई ब्रिटिश सिस्टम नहीं लगा हुआ। सारे का सारा GF-17 थंडर जो है वो चाइना में डिजाइन हुआ हुआ है, कोई ब्रिटिश डिजाइन उसके अंदर इस्तेमाल नहीं हुआ हुआ। ना उसके इन फ्लाइट रिफ्यूलिंग प्रोब जो है वो ब्रिटिश है, ना उसका रडार ब्रिटिश है, ना उसका इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट जो है वो ब्रिटिश है, और ना ही उसके डाटा लिंक का कोई इंग्लैंड के साथ लेना देना। सिर्फ उसके अंदर मार्टिन बेकर की सीट लगी हुई है, वो आई बिलीव कि चाइना अपनी सीट लगा के दे सकता। तो अर्जेंटीना की एयरफोर्स का जो GF-17 थंडर के अंदर इंटरेस्ट है, उनके ऑफिशियल्स का पाकिस्तान आना, उनके ऑफिशियल्स का चाइना जाना, वो ये शो करता है कि उनको GF-17 थंडर के अंदर अपनी जो चॉइस है ना वो पूरी होती नजर आती है। ये मेरा ख्याल है। आगे अर्जेंटीना की जो गवर्नमेंट है वो क्या चूज करती है, इसके बारे में हमें देखना पड़ेगा। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि अब उन्होंने अगले साल के बजट में पैसे एलोकेट कर दिए हैं, तो ये एक बड़ी कॉन्क्रीट बात है। जब आपकी गवर्नमेंट पैसे एलोकेट कर देती है ना, तो फिर आप कहें कि वो भी मुआहदा जो है वो होने जा रहा है। तो होपफुली ये GF-17 थंडर का सबसे बड़ा ऑर्डर होगा, क्योंकि अगर आपने $684 मिलियन जो है वो एलोकेट किए हैं। देखें अर्जेंटीना की एयरफोर्स किस नंबर के अंदर इस जहाज को परचेज करती है, या कोई भी जहाज जो परचेज करती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि GF-17 थंडर ही ऐसा जहाज है जो अर्जेंटीना की रिक्वायरमेंट्स पे भी पूरा उतरता है, को बहुत ज्यादा पॉलिटिकल उसके अंदर को मसले मसाइल भी नहीं है, और उनकी जो रिक्वायरमेंट्स है वो बेसिकली पूरी करता है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। होपफुली आपको आज की वीडियो और इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।